दोस्तों, कोई भी इंसान खा उसका ताल्लुक किसी भी रंग और नस्ल से हो, गलतियों का पुतला होता है। जाने अनजाने में बहुत सी गलतियां इससे सरजद हो जाती हैं। बाज गलतियां और कोताहियां तो ऐसी होती हैं जो इसके अपने ही आगे आती हैं और मुश्किलात और परेशानियों की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। इंसान में ये बात भी पाई जाती है कि छोटी सी परेशानी में बौखला जाता है और कहता है कि मेरे रास्ते में तो बहुत परेशानियां, बहुत मुश्किलें और बहुत तकलीफें आती हैं। हालांकि हकीकत में ऐसा नहीं होता। जिंदगी इतनी भी मुश्किल नहीं, बस इसे एहसन तरीके से गुजारना आना चाहिए। इस हकीकत की समझ भी तमाम इंसानों को होनी चाहिए कि जिंदगी में आने वाली मुश्किलात का ताल्लुक जिंदा शख्स से है। मुश्किलात ना पैदाइश से पहले होती हैं और ना ही मरने के बाद। इंसान की ख्वाहिशें, जरूरतें और तकाजे वक्त के साथ साथ बदलते रहते हैं। जब इंसान कुछ करके दिखाना चाहता है तो उसे रुकावटों, परेशानियों और मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ये मुश्किलात किसी तालिब इल्म के सामने भी आ सकती हैं, किसी कारोबारी शख्स के सामने भी आ सकती हैं और किसी नौकरी पेशा शख्स के सामने भी आ सकती हैं। ख़वातीन व हज़रात, हम मुसलमान हैं और हमारा इस बात पर कामिल ईमान है कि इस दुनिया में जो भी मुश्किलें आती हैं वो अल्लाह ताला के हुक्म से ही आती हैं। और अगर बंदा खुदा यानी अल्लाह ताला का बंदा अपने खालिक, मालिक और राज़िक से मदद तलब करेगा तो उसके रास्ते की मुश्किलें और रुकावटें दूर होती चली जाएंगी और उसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही संवर जाएंगी। तो आज की इस खास सी वीडियो में हम आपको चंद ऐसे वज़ाइफ बताने वाले हैं जो आपकी ज़िंदगी से मुश्किलों और परेशानियों को इंशाअल्लाह ताला हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर देंगे। और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके काम बन नहीं रहे, बनता हुआ काम भी रुक गया, बस अभी काम बनने ही वाला था कि रुकावट आ गई, मुश्किल आ गई, परेशानी आ गई और आपका काम नहीं बना, तो आप इन वज़ाइफ पर अमल करके लाजमी तौर पर देखिए। हमें पूरा यकीन है कि आपके रास्ते की मुश्किलें और रुकावटें अल्लाह ताला के फजलो करम से दूर हो जाएंगी। ख़वातीन व हज़रात, ईमान तो ये है कि मुश्किलें अल्लाह ताला के हुक्म से आती हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही इन मुश्किलों को दूर करता है। बस हमने अल्लाह ताला का जिक्र करना है, उससे दुआ करनी है, उससे मांगना है। अल्लाह ताला से दुआ जारी रहनी चाहिए, आगे अल्लाह ताला का काम है। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हुए आपसे गुजारिश करना चाहेंगे कि अगर आप इल्म की बात की वीडियो को पहली दफ़ा देख रहे हैं और अभी तक इल्म की बात के सब्सक्राइबर नहीं बने तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, रेड सब्सक्रिप्शन बटन को प्रेस करें और उसके साथ बने हुए बेल आइकॉन यानी घंटी के निशान को भी दबा दें। ऐसा करने से आप हमारे पक्के सब्सक्राइबर बन जाएंगी और मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली हमारी तमाम अहम मालूमाती और मुफीद वीडियोस आपको बआसानी और बजरिया नोटिफिकेशन ही मिलती रहेंगी। मेरे दोस्तों, कमेंट सेक्शन में कीमती राय से लाजमी तौर पर आगाह कीजिएगा। ख़वातीन व हज़रात, अगर कोई शख्स किसी मुसीबत या परेशानी में पड़ गया है और किसी तरह वो मुसीबत दूर ही नहीं होती तो ये अमल लाजमी करना चाहिए। नमाज फजर पढ़कर कुरान करीम की तलावत और जिक्र में मशगूल रहे, यानी जिक्र इलाही करता रहे, कुरान करीम की तलावत करे यहाँ तक कि आफताब बुलंद हो जाए। फिर 2 रकत नफल इशराक पढ़े और इसके बाद सूरह तौबा की आखिरी 2 आयतें 11 बार पढ़े। फिर सरबसजूद होकर अल्लाह ताला से अमन व आफियत तलब करे। इंशाअल्लाह ताला चंद रोज़ में उसकी मुसीबत, परेशानी दूर हो जाएगी और दिल को इत्मीनान हासिल होगा और हाजत जो है, जो उसको जो काम है, जो उसकी मुश्किल है, वो भी अल्लाह ताला के फजलो करम से दूर हो जाएगी और काम उसके तमाम सवर जाएंगे। बस दुआ करनी है और ये जो अमल है इसको आपने ईमान की ताकत के साथ करना है। नमाज फजर पढ़कर कुरान करीम की तलावत और जिक्र में मशगूल रहना है यहाँ तक कि आफताब बुलंद हो जाए। फिर 2 रकत नफल इशराक पढ़ने हैं और इसके बाद सूरह तौबा की आखिरी 2 आयतें 11 मरतबा पढ़नी है। फिर सरबसजूद होकर अल्लाह ताला से अमन व आफियत तलब करना है और अल्लाह ताला से आपने दुआ करनी है। इंशाअल्लाह ताला आपकी जो मुश्किल है वो दूर हो जाएगी। इस पर आप लाजमी तौर पर अमल कीजिए, इंशाअल्लाह ताला बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अब ख़वातीन व हज़रात, एक अहम मसले की तरफ आते हैं। बहुत से भाई ऐसे हैं, बहुत से हज़रात ऐसे हैं जिनको माली परेशानी का सामना है। कारोबार नहीं चल रहा या फिर नौकरी नहीं मिल रही। अगर नौकरी मिल रही है तो फिर पैसे बहुत थोड़े हैं, तनख्वाह बहुत कम है और घर में माली परेशानी ने ऐसे पंजे गाड़ रखे हैं कि वो दूर नहीं होती, ख़त्म नहीं होती और माली
مالی مسائل حل نہیں ہوتے۔ ایک شخص نے سوال کیا کہ میرا مسئلہ رزق میں تنگی کا ہے، رزق میں فراخی اور خوشحالی کے لیے کوئی وظیفہ بتائیں۔ تو دوستو یہ مسئلہ بہت اہم ہے۔ مالی پریشانی کئی طرح کی پریشانیوں کی جڑ ہوتی ہے، اس لیے اس کا حل ہونا بہت ضروری ہے، اور مالی پریشانی اگر حل ہو جائے تو بہت سے مسئلے دور ہو جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، رزق میں تنگی بھی مشکل ہی کی ایک قسم ہے۔ جو شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم 12,000 مرتبہ اس طرح پڑھے کہ ہر ایک 1000 پورا کرنے کے بعد درود شریف کم از کم 1 مرتبہ پڑھے اور اپنے مقصد کے لیے دعا مانگے، پھر 1000 اسی طرح پڑھ کر اپنے مقصد کے لیے دعا کرے، اسی طرح 12,000 پورے پڑھے تو انشاءاللہ تعالی ہر مشکل سے نجات اور ہر حاجت پوری ہوگی۔ بسم اللہ کے حروف کے عدد 786 ہیں۔ جو شخص اس عدد کے موافق 7 روز تک متواتر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا کرے اور اپنے مقصد کے لیے دعا کیا کرے تو انشاءاللہ تعالی اس کا مقصد جو ہے وہ پورا ہو جائے گا۔ خواتین و حضرات، بالکل اسی طرح جو شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم 600 مرتبہ لکھ کر اپنے پاس رکھے تو لوگوں کے دلوں میں اس کی عظمت اور عزت ہوگی، کوئی اس سے بدسلوکی نہیں کر سکے گا۔ اور خواتین و حضرات، اگر چوری اور شیطانی اثرات سے حفاظت کرنی ہے تو سونے سے پہلے 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں تو چوری اور شیطانی اثرات سے اور اچانک موت سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، یعنی اگر آپ نے کسی مقصد میں کامیاب ہونا ہے، مثال کے طور پر آپ کوئی دکان چلا رہے ہیں یا پھر آپ کوئی نوکری کر رہے ہیں، آپ کو کوئی مشن ہے، کوئی گول ہے اور آپ اس میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، تو آپ نے اپنے مقصد کے لیے دعا یوں کرنی ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 12,000 مرتبہ اس طرح پڑھنا ہے کہ ہر 1000 پورا کرنے کے بعد درود شریف کم از کم 1 مرتبہ پڑھنی ہے اور اپنے مقصد کے لیے دعا مانگنی ہے، پھر 1000 اسی طرح پڑھ کر اپنے مقصد کے لیے دعا کرنی ہے، اسی طرح 12,000 پورے پڑھنے ہیں تو انشاءاللہ تعالی ہر مشکل سے نجات اور ہر حاجت جو ہے آپ کی انشاءاللہ تعالی پوری ہوگی۔ خواتین و حضرات، بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بہت برکت ہے، آپ اس کا کثرت سے ورد کیا کیجئے۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 مرتبہ پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں 10,000 نیکیوں کا ثواب درج کرتے ہیں، 10,000 گناہ معاف ہو جاتے ہیں، محو ہو جاتے ہیں اور 10,000 درجات بلند ہوتے ہیں۔ اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم 70 مرتبہ کفن پر لکھ دیا جائے تو میت قبر کے عذاب سے محفوظ رہے گی اور منکر و نکیر سوال کرنے میں سختی نہیں کریں گے۔ 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے سبب چوری، آگ، ناگہانی موت اور ہر قسم کی آفت اور بلا سے حفاظت نصیب ہوگی، جبکہ 35 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر گھر میں لٹکا دی جائے تو شیطان اور جن اس گھر میں داخل نہیں ہو سکیں گے، وہ گھر جو ہے شیاطین سے محفوظ رہے گا۔ اور ہر ضرورت اور مشکل کے لیے بعد نماز سنت فجر اگر کوئی شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم 90 مرتبہ اول اور آخر 11 مرتبہ درود شریف ہمیشہ ورد میں رکھے، انشاءاللہ تعالیٰ اسے کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی اور اس کے تمام کام جو ہیں وہ بآسانی ہوتے رہیں گے۔ تو خواتین و حضرات، اپنے مشن میں کامیاب ہونے کے لیے دعا لازمی طور پر کیجیے، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے رہیے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کا کام ضرور بنائیں گے۔ اور یاد رکھیے گا کہ کام اسی ذات نے بنانے ہیں، انسانوں نے نہیں بنانے، وہی اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے آسانی پیدا کرنے والی ہے اور آپ کے تمام کام جو ہیں اسی ذات نے بنانے ہیں۔ تو بس اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنے روزمرہ کے کام سر انجام دیتے ہوئے ذکر الہی میں مصروف رہیے، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے رہیے اور اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہیے۔ ایسا کیسے ممکن ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کو یاد کر رہے ہیں اور آپ کا رب جو کہ آپ کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، جو آپ سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، وہ آپ کو بھول جائے؟ اگر آپ اپنے رب کو یاد رکھیں گے، اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کو ضرور یاد رکھے گا اور آپ کو کبھی نہیں بھولے گا۔ تو خواتین و حضرات، اس خوبصورت سی ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کیجئے اور کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو کامنٹ سیکشن میں لازمی طور پر لکھ دیجئے اور ہمارے چینل علم کی بات کو لازمی طور پر سبسکرائب کیجئے تاکہ مستقبل میں اپلوڈ ہونے والی ہماری تمام ایسی اسلامک، معلوماتی اور مفید ویڈیوز آپ کو بآسانی اور بذریعہ نوٹیفیکیشن ہی ملتی رہیں اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوتا رہے۔